बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आलिया नज़ीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज हम बात करने जा रहे हैं आपके हफ्ते के हवाले से और इस सेगमेंट में मैं इंट्रो होगा, क्योंकि इंट्रो में मैंने कुछ ख़ास बातें करनी है जो सबके लिए ज़रूरी हैं। तो ये जो इस हफ्ते का इंट्रो है, ये इसमें सबसे पहले बात तो ये है कि आप देखेंगे इस हफ्ते में 3 बड़े इवेंट हो रहे हैं और एक बड़ा इवेंट जो साल के बड़े इवेंट्स में से एक बड़ा इवेंट है, उसका बिगिनिंग होगी। सबसे पहले वीनस ट्रांजिट करेगा, एरीज से अपने घर में आ जाएगा, यानी कि अपना रूलर अपने घर में, जो कि बहुत अच्छी बात होती है। उसके बाद मार्स भी पाइसेस से यानी एरीज में आ जाएगा, यानी कि अपने घर में आ जाएगा। 2 प्लैनेट्स अपने घर में आ जाएंगे। उसके बाद प्लूटो जो है वो रेट्रोग्रेड हो जाएगा। ये 3 तो इस हफ्ते की मेन बातें हो गई। और तीसरी बात, अंगारक योग। अंगारक योग क्या होता है? अंगारक योग ये होता है कि जब मार्स और राहु का कंजंक्शन हो। ये अंगारक योग जो होता है ये 19 मई को हो रहा है। ये दोनों प्लैनेट्स 19 मई को मिलेंगे, लेकिन इसके इफेक्ट 10 दिन पहले से शुरू हो जाते और 10 दिन बाद तक चलते। अंगारक योग जैसे आप नाम से समझ सकते हैं, अंगारक मीन्स अंगारा, चारकोल, जलता हुआ कोयला। सो दिस इज अंगारक योग, क्योंकि दोनों ही जो मार्स है और जो राहु है, राहु कह लें, नॉर्थ नोड कह लें, ड्रैगन हेड कह लें, ये जो राहु है ये एरीज में मौजूद है। और एरीज में अब मार्स भी आ जाएगा, अपने घर पर आ जाएगा। ये दोनों जब भी मिलते हैं 18 महीने बाद जब मिलते हैं, ये मिले थे पहले टॉरस में, और एरीज में दोनों की मुलाकात 37 इयर्स के बाद हो रही है। 1985 में इनकी मुलाकात हुई थी। सो एरीज में दोनों मिले थे। उसके बाद अब ऑलमोस्ट आई थिंक 85 ही था, 37 इयर्स बाद ये मिल रहे हैं एरीज में। सो उस पर भी बात करनी है। और बेसिकली मैंने ये आपको ये बताना है कि ये जो अंगारक योग होता है ना, जहाँ मार्स कह लें, मंगल कह लें, मरीख कह लें, तो ये जब मिलते हैं, दोनों प्लैनेट्स मिलते हैं, ये जो प्लैनेटरी कॉम्बिनेशन है इन दोनों का, ये बड़ा ही एक स्ट्रॉन्ग कॉम्बिनेशन है। अब इसमें एक पहली बात तो ये पॉजिटिव चीज तो ये है कि मार्स के अपने घर में ही ये हो रहा है, लिहाजा हम इसको इतना ज्यादा बुरा नहीं समझ सकते। लेकिन जब भी ये योग होता है, अब एक देखिए ना कि मार्स जो है वो आग है और जो राहु है ये तेल है। जल्दी पर तेल डालना वो वाला काम हो जाता है। राहु जहां पर भी होगा वहां पर ये डेस्टिनी की तरफ डायरेक्ट करता है। अगर आपको 85 याद हो, खैर मैं 85 पे बाद में आती हूँ। सो राहु की जो एक चीज खास होती है वो ये होती है कि ये इसकी तसल्ली नहीं होती, इट्स हंग्री फॉर मोर, इसे और चाहिए। जो भी प्लेनेट इसके साथ होता है उसकी जो क्वालिटीज होती हैं वो ज्यादा से ज्यादा फैला देता है। मार्स की क्वालिटीज क्या है? मार्स को हम आसमान का सिपह सालार कहते हैं, और ये जंगजू है, ये एम्बिशियस है, इसमें डिटर्मिनेशन है, इसमें फायर है, इसमें आग है। और ये जब भी जहां पर भी होता है वहां पर बहुत ज्यादा एनर्जी बूस्टर ले आता है। खास तौर पर अगर ये अपने ही अच्छे घर में हो या अपने घर में हो तो फिर ड्राइव बहुत ज्यादा होती। जब अभी हम वीकली राउंड अप करेंगे तो उसमें आप देखेंगे। सो बेसिकली हम एक ऐसे 20 दिनों की तरफ जा रहे हैं। 19 मई से 10 डेज बिफोर एंड 10 डेज आफ्टर हम एक ऐसे फेज में दाखिल हो रहे हैं जहां स्ट्रेस भी होगा, एंग्जाइटी भी होगी, झगड़े भी होंगे, वॉर भी होगी। जो मैं आपको लास्ट जो वीक में मैंने आपको बताया था, जहाँ पे वो भी एक चीज चल रही है, यूरेनस और जुपिटर मिल रहे हैं। अब राहु और ये मिलेंगे, मार्स मिलेंगे। तो सिनेरियो आप ज़हन में खुद ही सोच सकते हैं कि क्या बनेगा। और ये इंडिविजुअल से ज्यादा इसका इफेक्ट जो है ये मुल्की और जो हमारी नेशनल और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स है उसमें ज्यादा इसके असरात होंगे, क्योंकि इतने सारे कॉम्बिनेशंस जब प्लानिटरी कॉम्बिनेशंस बन जाते हैं
تو وہ کوئی بڑا ایونٹ لے کر آتے ہیں. بڑا ایونٹ جو ہوتا ہے وہ نیشنل ہوتا ہے یا وہ انٹرنیشنل ہوتا ہے, وہ آپ دیکھ ہی رہے ہیں. سو آپ کو بلاسٹنگ نظر آئے گی کہ بلاسٹ ہو رہے, ناٹ بم دھماکے, لیکن اچانک جیسے کچھ ہو جاتا ہے, اچانک کوئی جنگ شروع ہو جاتی ہے یا اچانک کچھ اس طرح کے سلسلے چلنے لگ جاتے ہیں. اب یہاں پر اس کا کس طرح سے آپ کو افیکٹ کرے گا آپ کے انڈیویجول گھر میں. کوشش کروں گی کہ میں اس پہ سیپریٹ ویڈیو بنا دوں, لیکن اگر میں نہیں بنا سکی تو اسی لیے یہ انٹرو میں اتنا طویل کر رہی ہوں کہ آپ یہ یاد رکھیے گا کہ آپ نے یہ جو دن ہے ان میں کوشش کرنی ہے کہ آپ اپنے ٹیمپرمنٹ پر کنٹرول رکھیں. آؤٹ آف پرپورشن قسم کے, جیسے بات کا بتنگڑ بن جانا, بات کچھ بھی نہیں ہے, جلدی پہ لوگ پانی کی بجائے تیل ڈالیں گے, یہ ایک سینیریو ہے نیشنل بھی اور انٹرنیشنل بھی. جہاں آگ لگی ہوئی ہے اس آگ کو بجھانے کی بجائے اس کو ایکسپینڈ کیا جائے گا. اور اس میں چونکہ یہ مارس اپنے گھر میں ہے تو یہاں ڈرائیو بھی ہے, ڈٹرمنیشن بھی ہے, اور اپنے گولز کو اچیو کرنے کا ایمبیشن بھی ہے. سو یہ بھی ہو سکتا ہے. اور آپ نے دوسری جو احتیاط کرنی ہے وہ یہ کہ کنفیوز نہیں ہونا, کنفیوژن سے بچنا ہے, کیونکہ یہاں پر جو آپ کے فار ایگزامپل آپ ایک سینیریو ذہن میں رکھیں کہ آپ کے سامنے ایک گول ہے, آپ ریڈی ہیں, آپ بالکل ہٹ کرنے کے لیے تیار ہیں, اور اچانک ذہن میں کنفیوژن آ جاتا ہے اور آپ لاسٹ مومنٹ پر کنفیوز ہو جاتے ہیں. میں سمبولیکلی بتا رہی ہوں, لاسٹ مومنٹ پر آپ کنفیوز ہو جاتے ہیں کروں کہ نہ کروں. یعنی کہ ٹرین میں بیٹھنے سے پہلے ایک قدم اوپر ہے ایک قدم ابھی نیچے, اور آپ سوچتے ہیں جاؤں کہ نہ جاؤں. اس طرح کا کنفیوژن آ سکتا ہے, بیکاز یہ راہو ایسے کرتا ہے, راہو کنفیوژن لے کر آتا. سو یہ سینیریو سے آپ نے بچنا ہے, اپنے آپ کو بچا کے رکھنا ہے. آپ کے ذائچے کہ کس گھر کو یہ ہٹ کر رہا ہے اس پر میں آپ کو بتاؤں گی, کیونکہ وہ ایریز میں رہا ہے, وہ آپ کو کس طرح افیکٹ کر رہا ہے, آپ کے انڈیویجول برج کو. میری کوشش ہوگی کہ میں کرنے کی کوشش کروں اور جلدی کروں, کیونکہ اس کے ایفیکٹس 19 مئی سے 10 دن پہلے سے شروع ہو جانے. تو اس کو کنٹرول آپ سمجھ لیجیے کہ یہ جو انگارک یوگ ہوتا ہے نا, یہ ایک آگ جیسے آگ ہے. آگ بہت فائدہ دیتی ہے, لیکن اگر بے قابو ہو جائے تو یہ نقصان بھی بہت دیتی ہے. سو یہ بے قابو آگ ہے, اس کو آپ نے کنٹرول کرنا ہے. میری ایڈوائس یا میں کیسے آپ کو آپ کے سائن کے مطابق گائیڈ کرنے کی کوشش کروں گی, لیکن آپ نے خود اس چیز کو دھیان میں رکھنا ہے کہ ہمارا سامنا ایسی انکنٹرولبل آگ سے ہو رہا ہے. اس میں آپ یہ احتجاج بھی آپ کو سڑکوں پر نظر آ سکتے ہیں, یونیفارم میں جتنے لوگ ہیں, لاسٹ ویک بھی میں نے آپ کو بتایا تھا, وہ بھی آپ کو سڑکوں پر نظر آ سکتے ہیں. فار ایگزامپل پولیس ہی احتجاج کرتی ہے, آپ کو دکھائی دے سکتی ہے, ڈاکٹر احتجاج کرتے دکھائی دے سکتے ہیں, وکلا جو پروفیشن پاکستان میں ہی نہیں آل اوور دا ورلڈ آپ کو یونیفارم میں لوگ احتجاج کرتے دکھائی دے سکتے ہیں. جنگوں میں جسے کہتے ہیں فیول ٹو فائر ہو سکتا ہے, لوگ بجائے سیز فائر کروانے کے جنگیں کروا سکتے ہیں. لہٰذا آپ انڈیویجول ہم سب کی یہ کوشش ہونی چاہیے کہ ہم اپنے انڈیویجول لیول پر کوشش کریں کہ ہم امن جو ہے اس کو قائم رکھنے کی کوشش کریں. اگر جھگڑا ہو رہا ہے تو اس کو روکنے کی کوشش کریں, اگر ہم اسے روک نہیں سکتے تو اسے ایگزٹ کر جائیں. سو اس طرح کا کچھ کرنے کی کوشش کیجیے گا. اور یہ انگارک یوگ جو ہے یعنی کہ جلتی ہوئی آگ, اس کا سامنا ہونے والا ہے انٹرنیشنلی. تو دعا کرتے ہیں سب کے لیے بہتری ہو. اب چلتے ہیں آپ کے انڈیویجول ویکلی راؤنڈ اپ پر. اس سیگمنٹ میں ہم بات کریں گے ایریز ٹورس اور جیمنائی کے اوپر. سب سے پہلے آتے ہیں ایریز پر.